बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक माई चैनल एंड वेलकम बैक माई अनदर वीडियो। गाइस कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आसफित कलेक्शंस और आज हम बात करेंगे बच्चों की ड्रेसिंग के हवाले से। बच्चों को हमें उनके जो है वो लर्निंग टाइम जो है उसमें क्या क्या चीज़ें जो है वो उनको सिखानी चाहिए, कहाँ से स्टार्ट लेना चाहिए, आज हम इस हवाले से बात करेंगे। तो बच्चों को जो है वो अपने काम खुद करने की जो है वो महारत सिखाएं, उनके अंदर ये स्किल्स पैदा करें कि वो अपने काम जो है वो छोटे छोटे खुद करना सीखें। क्योंकि बच्चे जो हैं उन यही उम्र होती है उनकी 2 से 3 साल में, जिसमें बच्चा जो है वो सीखना शुरू कर देता है चीज़ों को। तो सबसे पहले तो बच्चों को जो है वो उनकी सॉक्स उतारना बताएं, कैसे उतारते हैं। ठीक है, सॉक्स उतारना बताएं क्योंकि बच्चों को अपने जूते और जुराबों को उतारना जो है वो ज़्यादा आसान लगता है। फिर इसके बाद उनको जुराबें पहनना सिखाएं। तीसरे मरले में जो है वो इनको इनकी ट्राउज़र मतलब शलवार ट्राउज़र है या शॉर्ट्स हैं तो उसके बारे में बताएं कि उसको किस तरह पहनना है, किस तरह पकड़ना है, ये चीज़ बताएं उन्हें। इसके बाद जो है वो बच्चे को शर्ट पहनना बताएं कि शर्ट जो है उसने किस तरीके से जो है वो अपनी पहननी है और किस तरीके से उसको उतारना है, इसके बारे में बताएं। क्योंकि बच्चे को जो है वो शर्ट उतारना ज़्यादा आसान लगता है बजाय इसके कि शर्ट को जो है वो पहनना। तो ये चीज़ें जो है वो बच्चे को बताएं आप। इसके कपड़ों के बारे में, कपड़ों से जो है वो उसको स्टार्ट लें कि किस तरह हमने जो है वो अपनी चीज़ों को जो है वो तरीके से रखना है, संभालना है। कपड़े उतारने हैं तो वो कहाँ पे रखने हैं, आयरन किए हुए कपड़े पहनने हैं। ये सारी छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो कपड़ों के बारे में बच्चे को जो है वो सिखाएं। उसके बाद बच्चे को ये बताएं कि कपड़े पहनने के लिए जो है वो उसे किस जगह का इंतखाब करना चाहिए। मीन्स के उसको वॉशरूम में चेंज करना है या कोई ड्रेसिंग रूम है, चेंजिंग रूम है, जो भी आपने अपने घर में जो है वो आपने सेट किया हुआ है रूम, अगर उसमें चेंज करना है या वॉशरूम में करना है तो इस चीज़ का जो है वो बच्चे को बताना चाहिए कि उसे अपने कपड़े जो है वो चेंज करने के लिए किस जगह का इंतखाब करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो है ये बेसिक हैं। बच्चों को स्टार्ट जो है वो कपड़ों से करें, उनको बताएं उनके कपड़े जूते पहनना, उतारना और उनको जो है वो उस तरीके से रखना। ये सारी चीज़ें जो है ये पहले उनको बताएं कि किस तरीके से जो है वो हमने इसको रखना है, किस तरीके से इसको पहनना है। इस तरह से बच्चे में अपने काम खुद करने से जो है वो खुद एतमादी पैदा होती है। क्योंकि जब वो अपने कपड़े पहनना सीख जाता है तो उसे इन सब कामों के लिए किसी की जो है वो मदद की ज़रूरत नहीं होती। तो उसके अंदर जो है वो जज्बा पैदा होता है कि मैं अगर ये काम खुद कर सकता हूँ तो इसके अलावा भी बहुत से काम जो है वो अपने खुद कर सकता हूँ। तो इस तरह बच्चे में जो है वो ख्वाहिश पैदा होती है कि वो और भी जो है वो अपने छोटे छोटे काम खुद करे, उसको सीखे। तो ये जो टाइम होता है 2 से 3 साल की एज जो बच्चे की होती है, ये उसका लर्निंग टाइम जो है ये स्टार्ट हो जाता है 2 से 3 साल की उम्र में। इसमें जो है वो आप बच्चे को जो है वो बहुत सी बेसिक चीज़ें सिखा सकते हैं। बच्चा बहुत सारी बेसिक चीज़ें सीखता है। इसके ज़रिए आप जो जो भी चाहे उसको जो है वो उसकी एज के हिसाब से जो है उसको उसके मेंटल लेवल के हिसाब से बच्चे को जो है वो बहुत कुछ जो है वो सिखा सकते हैं। और इन सब के अलावा जो है वो बहुत सी लर्निंग प्रोसेस की भी चीज़ें हैं जो बच्चे को आप सिखा सकते हैं। जैसे कि आपने बच्चे को जो है वो कलर्स नेम सिखा दिए, रंगों के नाम, कपड़ों के बारे में बताया कि ये शलवार कमीज़ है, ये जो है वो ट्राउज़र शर्ट है, ये पैंट शर्ट है या ये जैकेट है, हाई नेक है। मीन्स के कपड़ों की जो है वो डिफरेंट वैरायटी जो भी है वो भी आप बच्चों को सिखा सकते हैं। मतलब ये छोटी छोटी बेसिक चीज़ें हैं कि जो आप बच्चे को चलते फिरते घर में जो है वो छोटी छोटी एक्टिविटीज़ जो है वो साथ साथ करवाएं और उनको जो है वो सिखाएं। क्योंकि बच्चा इस एज में बहुत जल्दी चीज़ों को जो है वो पिक करता है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो आप सिखा सकते हैं क्योंकि यही उम्र होती है बच्चों के सीखने की। यहाँ से जो भी आप उनकी आदत है आप उनको जो है वो जैसी भी बनाना चाहें आप बना सकते हैं। वो इस एज में जो बच्चे की आदत पुख्ता हो जाएगी वो बहुत मुश्किल से जो है वो ख़त्म होती है। तो कोशिश करें कि अच्छी से अच्छी आदत जो है वो बच्चा अपनाए, उसको जो है वो अच्छी से अच्छी चीज़ें सिखाएं।
تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہر جو ہے وہ پیرنٹس کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو جو ہے وہ اس 2-3 سال کی جو عمر بچے کی سٹارٹ ہو جاتی ہے، اس میں اچھی سی اچھی چیزیں جو ہیں وہ اس کو سکھانے کی کوشش کریں اور زیادہ سے زیادہ سکھانے کی کوشش کریں، تاکہ آپ کا بچہ جو ہے وہ اپنا ایک غلط ٹریک پہ چلنے کے بجائے پازیٹیو چیزوں کو سیکھے۔ اگر آپ نے بچے کے سامنے جو ہے وہ مختلف قسم کی جو ہے وہ کپڑوں کی ورائٹی رکھی ہوئی ہے، تو آپ اس کو جو ہے وہ بتائیں کہ یہ شرٹ ہے، یہ اس کو اردو میں قمیص کہتے ہیں، یہ ٹراؤزر ہے اس کو شلوار کہتے ہیں، یا یہ ٹائی ہے اس کو اس کے بارے میں بتائیں، یہ پینٹ ہے، یہ ڈریس پینٹ ہے، یہ جینس ہے، یہ بیلٹ ہے آپ اس کا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کپڑوں کے بارے میں مختلف جو ہے وہ بچے کو بتائیں، سامنے رکھے ہوئے بتائیں، تاکہ اس کو اپنے ان چیزوں کی پہچان بھی ہو، نہ کہ صرف اس کو ان اپنے کپڑوں کے بارے میں صرف نام ہی آتا ہو، اسے یہ بھی پتا ہو کہ اس میں شرٹ کون سی ہے۔ اگر اس کے پاس سامنے جو ہے وہ کپڑے پڑے ہوئے ہیں کافی سارے، تو اسے پتا ہوگا اس میں اس کی شرٹ کون سی ہے، اس کی پینٹ کون سی ہے، یا اس کی شلوار قمیص کون سی ہے، ٹائی کون سی ہے، بیلٹ کس کو کہتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اس کو پتہ بھی ہو۔ تو اس طریقے سے جو ہے وہ آپ نے بچے کو اس کی ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز کے بارے میں بتانا ہے اور سکھانا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ بچے کو شرٹ کے بٹن جو ہیں وہ بند کرنا سکھائیں، کیونکہ بچے کو جو ہے وہ شرٹ کے بٹن بند کرنا جو ہے وہ زیادہ مشکل لگتا ہے، کھولنا جو ہے وہ زیادہ آسان لگتا ہے۔ تو اور اس کے بعد جو ہے وہ بچے کو اس کی جو ہے جیکٹ وغیرہ یا کوئی بھی جرسی ہے جس پہ زپ لگی ہوئی ہو، تو اس کو زپ بند کرنا جو ہے وہ سکھائیں، کیونکہ بہت سے بچے ہوتے ہیں وہ اتنا جو ہے وہ تیزی سے زپ کو بند کرتے ہیں کھولتے کہ وہ ٹوٹ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو ایکول کر کے جو ہے وہ بند کرنا بتائیں کہ اس کو کس طریقے سے بند کیا جاتا ہے۔ اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ 10 سال اکثر گھروں میں ایسا ہوتا ہے کہ 10-12 سال کا بھی بچہ ہے، تو اس کو بھی ماں جو ہے وہ خود جو ہے وہ ٹائی لگا کے بھیج رہی ہے، اس کی چابیں اتار رہی ہے، اس کو پہنا رہی ہے، کپڑے اس کو جو ہے وہ آئرن کر کے اس کو لا کے دے رہی ہے، اس کے بعد چینج کیے ہوئے کپڑے واپس رکھ رہی ہے اسٹینڈ پہ۔ تو یہ دیکھیں، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں 10-12 سال کا بچہ ہے اسے یہ خود کرنی چاہیے۔ تو اکثر گھروں میں آپ نے دیکھا ہے کہ بچے جو ہیں وہ اپنے یہ چھوٹے چھوٹے کام خود نہیں کرتے، تو پلیز کوشش کریں اپنے بچوں کو جو ہے وہ ان کی صحیح ایج سے ہی یہ ساری چیزیں سکھانا شروع کریں، ان کی عادت بنائیں، تاکہ بچہ جو ہے وہ اپنے یہ چھوٹے چھوٹے کام خود کر سکے۔ کیونکہ جب بچہ یہ سب کام خود نہیں کرے گا تو وہ جو ہے وہ کمزور کہلائے گا، وہ کمزور ہوگا، اس کے اندر اعتماد نہیں ہوگا اپنے آپ میں۔ تو اگر یہ کام بچہ خود کرے گا تو اس کا دماغ جو ہے وہ چست بھی رہے گا، اور وہ اس کے علاوہ بھی اور بھی چیزیں میں کمپٹیشن میں جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کرنے کا حوصلہ رکھے گا، وہ خود اس کی خواہش ہوگی کہ میں جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ آگے اپنی چیزیں سیکھوں، پارٹیسپیٹ کروں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بچوں کے لیے بہت ضروری ہیں، اور یہ بیسک چیزیں ہیں۔ اگر بچہ اپنی اس بیسک چیزوں کو جو ہے وہ اپنی اس صحیح ایج میں نہیں سیکھتا، تو بہت سے کم بچے ہیں جو اپنا 12-13 سال کی عمر میں بھی پہنچ جاتے ہیں، لیکن وہ چیزیں جو ان کی ایک بنیادی کمزوری ہے وہ ان کے اندر ختم نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ آپ اس ایج میں بچے کو جو لینگویج سکھانا چاہیں آپ اس کو وہی لینگویج سکھا سکتے ہیں۔ تو یہ کوشش کریں کہ لازمی اپنے بچے کو جو ہے وہ اس کے صحیح ایک لرننگ ٹائم جو اس کا ہے اس میں اس کو وہ ساری چیزیں سکھائیں، ان سب چیزوں کی عادت بنائیں جو بچے کی اس ایج سے سٹارٹ ہو جاتی ہیں، اور اسے جو ہے وہ اس ٹریک پہ جو ہے وہ لے کے چلیں، ٹھیک ہے، تاکہ وہ اپنی وہ ہر چیز جو ہے وہ سیکھے اور اپنے کام زیادہ سے زیادہ خود کرنے کی جو ہے وہ کوشش کرے اور شوق سے کرے۔ تو گائز آج کی یہ ویڈیو امید کرتی ہوں آپ سب کو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز میں جو ہے وہ نئے کنٹینٹس کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔